बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन। सामिईन गिरामी और अज़ीज़ान वक़ार, आज की इस नशिस्त और महफ़िल में चंद अल्फाज की एटिमोलॉजी और उनकी साख्त और बाफ्तर बहस की जाएगी। उसको ज़हन नशी करें और उर्दू की गहराई और गिराई को समझने की कोशिश करें और इस विरसे की हिफाजत करें। हिफाजत करना हमारा और आपका फरीज़ा है। उर्दू से आपकी तहज़ीब वाबस्ता है और हर किस्म की तहज़ीब इससे आपकी वाबस्ता है। ये आपकी सदाबहार और बहुत ही आला ज़बान है जो हर तरह से मुस्तहकम है, मजबूत है, मुदल्लल है। आज की इस नशिस्त में कुछ कहावतें और कुछ अल्फाज की एटिमोलॉजी असलियत आपके सामने रखी जाएगी। कहावत जैसे आज़मूदा रा आज़मूदन जहलस्त, ये एक कहावत है, प्रोवर्ब है। आज़माए को दोबारा आज़माना जहालत है, हमाकत है, सफ़ाहत है, बेवकूफ़ी है और दानिशमंदी के ख़िलाफ़ है। अंग्रेज़ी में इस तरह इस कहावत को कहा गया है, इट वुड बी एब्सर्ड टू ट्राई अगैन व्हाट already has proved a failure. It would be absurd to try again what already has proved a failure. जो चीज़ एक दफ़े आजमाई जा चुकी उसको दोबारा आजमाना हमाकत है। आजमाइश ये फ़ारसी का हासिल मसदर है, जांचना। दूसरा लफ्ज़ आस, हम उसकी आस में रहे, वो हमारी आस में रहे। स्टार्ट। आस के माना उम्मीद के आते हैं, तवक्को के आते हैं। आसूदन आराम पाना, उसी का इसको हासिल मसदर कहा जा सकता है। आस माने उम्मीद के आते हैं, चूँकि जहाँ आराम होता है वहाँ उम्मीद होती है, या जहाँ यूँ कहिए एक दूसरे के लिए लाजिम मलज़ूम है, जहाँ उम्मीद होती है वहाँ राहत होती है, आराम होता है, कंफर्ट होता है। कहते हैं इस पर भी एक कहावत है, आस पराई वो तके जो जीते जी मर जाए। आस पराई वो तके जो जीते जी मर जाए। इसको अंग्रेज़ी में यूँ कहा गया है कि सस्पेंस इज़ वर्स दैन डेथ। सस्पेंस इज़ वर्स दैन डेथ मतलब ये है कि आपको जिस काम के करने की हिम्मत है, सलाहियत है, और आप किसी काम को अपने से खुद ब खुद अंजाम दे सकते हैं, फिर भी आप दूसरे का सहारा ले रहे हैं और दूसरे की आस तक रहे हैं कि दूसरा ये हमारा काम कर दे, तो ये बहुत ही बुरी बात है। और ऐसे समझ लीजिए कि आपका शुमार जिंदों में नहीं बल्कि मुर्दों में है। ज़ाहिर है कि मुर्दा जो है वो बदस्ते ज़िंदा होता है, और आप ज़िंदा होकर भी जो है ना दूसरे के हाथ में जा रहे हैं। यानी अपनी अगराज़, अपने ज़रूरतें ख़ुद नहीं पूरी, जब पूरी कर सकते हैं तो ख़ुद पूरी कीजिए, दूसरों पर मुनहसर मत रहिए। इसीलिए कहा गया कि आस पराई वो तके जो जीते जी मर जाए। वही शख्स जो मरा हुआ होता है, जो दूसरे की आस तक रहा है, तो वह ऐसे समझ लीजिए कि वो देखने को ज़िंदा है लेकिन हकीकत में मुर्दा है। सस्पेंस इज़ वर्स दैन डेथ। अब आइए, एक लफ्ज़ है आशा। आशा दरअसल ये भी फ़ारसी का लफ्ज़ है। इसके माने मुशाबे के आते हैं, मानिंद के आते हैं, और उर्दू में ये बहुत मुस्तआमल है। लफ्ज़ आस ही के साथ सफिक्शन हुआ है हर्फ अलिफ का, आस से आशा बन गया है।
اور جب ہم اردو میں اس کو استعمال کرتے ہیں تو یہ الف مد جو ہے ساقط ہو جاتا ہے، جیسے ذرا سا، تھوڑا سا، مشابہ اور مانند کے معنی میں آتا ہے نا، آپ جیسا، اس جیسا. تو یہ جو سا استعمال ہو رہا ہے یہ حقیقت میں آسا تھا. آسا کے معنی مشابہ اور مانند کے آتے ہیں. اب آپ لفظ آسان، یہ بھی بہت عام لفظ ہے، لیکن یہ کہ یہ آیا کون سی زبان کا لفظ ہے، اس کی حقیقت ہمیں دریافت کرنی ہے، معلوم کرنی ہے. آسان کے معنی سرل، ایزی کے آتے ہیں، لیکن ہمیں دیکھنا یہ کہ یہ لفظ مفرد ہے، سنگولر فارم میں ہے یا پلورل فارم میں. تو عزیزان گرامی، سامعین کرام، یہ لفظ جو ہے پلورل فارم میں ہے، جمع کا صیغہ ہے، اور لفظ حقیقت میں آس تھا. اس کے ساتھ الف نون کا اضافہ کر کے فارسی دستور اور قاعدے کے مطابق آسان یعنی جمع کا صیغہ بن گیا. آسان، آج سے آسان. اور فارسی کا یہ دستور ہے کہ جب جمع بنانی ہوتی ہے تو مفرد کے اخیر میں الف نون کا اضافہ کیا جاتا ہے، جیسے طالب سے طالبان، مسلم سے مسلمان، اسی طریقے سے عاشق سے عاشقان، قاتل سے قاتلان، اور واضح سے واضعان، اور اسی طرح حامل سے حاملان، نائب سے نائبان. اسٹارٹ. تو معلوم ہوا کہ لفظ آسان جو ہے جمع کا صیغہ ہے، اور آس کی جمع ہے آسان. آس کے معنی امید اور توقع کے ہیں، جیسا کہ پہلے آ چکا ہے. اور ایٹیمولوجیکل میننگ اور ووکابولریل میننگ میں جو ریلیٹیوٹی ہے، ریلیشن ہے، مناسبت ہے، وہ یہی ہے کہ جب بہت زیادہ امیدیں ہو جاتی ہیں تو وہ کام سہل اور آسان ہو جاتا ہے نفسیاتی طور پر. اب ہم لفظ آس پاس کو بتاتے ہیں. یہ بھی ہر کس و ناکس اس لفظ کا استعمال کرتا ہے، آس پاس آس پاس. تو محترم، یہ دونوں لفظ بھی فارسی زبان کے ہیں. آس بار بار آ رہا ہے، اس کی تکرار ہو رہی ہے. آسمان امید کے ہیں، فارسی کا لفظ ہے. اور پاس معنی ریگارڈ اور لحاظ کے آتے ہیں، یہ بھی فارسی کا لفظ ہے. معنی دونوں کے ہوتے ہیں نیئر، نزدیک، قریب، نیبرہوڈ، نیئر بائی. مطلب یہ ہے کہ جب انسان ایک دوسرے کے قریب ہوتا ہے، نزدیک ہوتا ہے، تو ظاہر اس سے ایک آس وابستہ ہو جاتی ہے، امید وابستہ ہو جاتی ہے، اور وہ نفسیاتی طور پر اس کا لحاظ بھی کرتا ہے، مرہون منت بھی ہوتا ہے. اس لیے کہا گیا ہے کہ جو تمہارے آس پاس ہو، پڑوسی ہو، اس کے ساتھ حسن سلوک کرو، حسن سلوک کرو، اور اس کے ساتھ اچھی طرح پیش آؤ، اس کی خوشی میں، اس کی غمی میں. یہ پڑوس کا تقاضا ہے. چاہے وہ آپ کا بھائی غیر مسلم کیوں نہ ہو، اس کے ساتھ بھی بہترین سلوک کرو. بلکہ ہمارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تو یہ تعلیم دی کہ وہ شخص بہت ہی برا ہے، اور اس کے کھانے پر جو ہے نا، کھانا بہت ہی اس کا مذموم ہے کہ خود تو کھا رہا ہے اور پڑوسی بھوکا سویا ہوا ہے. لہذا آس پاس یعنی جب ہمارے وہ پاس ہے، ہمارا پڑوسی ہے، تو اس کا پاس کرنا یعنی لحاظ کرنا بھی ہمارے لیے ضروری ہے. اب لفظ آستان. آستان یہ بھی بہت ہی معروف لفظ ہے. اس کے معنی آتے ہیں، کئی معنی آتے ہیں. چوکھٹ کے بھی آتے ہیں، رہائش کے بھی آتے ہیں، اور موسولیم یعنی مقبرے کے بھی آتے ہیں. یہ لفظ کس طرح بنا؟ تو سامعین گرامی، یہ دو لفظوں کا مرکب ہے. اس کا کمپوزیشن دو لفظ ہیں، اس کی ترکیب میں دو لفظ واقع ہوئے، آس ستان. آس ستان. اور یہ لفظ جو ہے ظرف مکان کے طور پر استعمال ہوتا ہے، امید کو لینے کی جگہ، امید کے حصول کی جگہ. یہ اس کے ایٹیمولوجیکل میننگ ہوتے ہیں. اور یہ لفظ بہت ہی مستعمل ہے. مثال کے طور پر بوستان، گلستان، اسی طریقے سے ہندوستان، پاکستان، قزاقستان، تاجکستان دیکھ رہے ہیں آپ، ازبیکستان، اسی طریقے سے جو ہے نا قبرستان، اور اسی طریقے سے اور بہت سے الفاظ ہیں. بہرحال یہ کہ لاحقے کے طور پر یہ لفظ بہت استعمال ہوتا ہے، اور اسی لفظ میں ترمیم کر کے
घटा बढ़ा कर लफ्ज़ सितान ही के अंदर तब्दीलियाँ करके लफ्ज़ स्थान हिंदी वालों ने बनाया है। भाई कौन सा स्थान? जन्म स्थान, जन्म स्थान। तो जन्म स्थान, ये स्थान जो लफ्ज़ है ये भी दरअसल हकीकत में इसका जो डेरिवेशन है और ये आया है वो सितान से ही आया है, और ये सितानदन से ये लफ्ज़ लिया गया है। सितानदन फारसी में लेने को कहते हैं, जैसे रिश्वत सितानी, रिश्वत लेना। और इसी से लफ्ज़ जो है थाना बना गया है, पुलिस चौकी, पुलिस स्टेशन के लिए, यानी सीन को हज़फ करके उसमें हा का इजाफा करके लफ्ज़ थाना भी इसी से बनाया गया है। वस्सलामु अलैकुम।